मैं एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता था। प्राइवेट नौकरी में इतनी ज्यादा मराहत होती थी कि खुलकर खुद पर या घर वालों पर लगाया जाए, मगर थोड़ी बहुत सहूलियात हम भी हासिल कर सकते हैं। इसलिए मैंने भी शदीद गर्मियों में सब घर वालों की बुरी हालत देखकर घर में एक एसी लगवा लिया था। एसी लगने के बाद सब में सुकून फैल गया। एक ही बड़े कमरे में पूरा घर एसी लगाए सुकून से सोया रहता था। हम घर के कुल 5 अफराद थे। मेरे वालिद का बहुत पहले इंतकाल हो गया था, इसलिए घर में मेरे अलावा 2 छोटे बहन भाई, मेरी माँ और मेरी बीवी शामिल थे। मेरी अम्मा ने कमरे में कालीन डलवाकर जगह सेट कर दी थी। दिन भर मैं काम पर होता था और जब रात को लौटता तो मेरे बहन भाई और अम्मा कमरे में मौजूद होते और मेरी बीवी बाहर घर का काम कर रही होती थी। चंद रोज मैंने ये सब खामोशी से देखा, मगर फिर मुझे ऐसा महसूस होने लगा जैसे मेरी बीवी के साथ नाइंसाफी हो रही है। मेरे घर वाले खूब ठंडे कमरे में रहते थे और मेरी बीवी को बाहर गर्मी में अकेला छोड़ा हुआ होता था। हालांकि वो काफी कम उम्र लड़की थी, फिर भी बहुत अच्छे से सारा घर संभालती थी। मुझे हैरत थी मेरी हक परस्त और इंसाफ पसंद माँ इस मामले में इतनी नाइंसाफी क्यों कर रही थी। एक रोज मैंने अपनी माँ के सामने अपनी बीवी को रोका और उससे कहा कि तुम दिन भर गर्मी में काम करती रहती हो। जब तक गर्मी ज्यादा हो तुम यहाँ ठंडे कमरे में रहा करो, वरना बीमार पड़ जाओगी। माँ के सामने ये सब बोलने का मेरा यही मकसद था कि उन्हें शर्मिंदा भी ना करूं और सुना भी दूं कि मैं सब देख रहा हूं और मुझे अच्छा नहीं लग रहा। मगर मैं तब हैरान रह गया जब मेरी बात के फौरन बाद मेरी माँ ने भी मेरी बीवी की कम अकली और जिद पर नाराज होना शुरू कर दिया और बोली कि ये ऐसे ही कम अकल है। जब एसी चलाकर कमरा ठंडा करते हैं ये तब उठकर सारे काम समेटने लगती है। अजीब इंसान है, इसे गर्मी भी नहीं लगती, बात नहीं सुनती, कान बंद किए काम करती रहती है, वगैरह वगैरह। मैंने अपनी बीवी को देखा तो वो खामोशी से सर झुकाए बैठी थी। उसने मुझे या मेरी माँ को कोई जवाब नहीं दिया था। हालांकि वो इतनी कम गो या चुप रहने वाली लड़की नहीं थी। वो अच्छा खासा बोल लेती थी और मुझसे खूब बातें करती थी और अक्सर किसी न किसी बात पर बहस भी कर लेती थी। मेरी सास का इंतकाल चंद साल पहले हुआ था, जिसकी वजह से शादी के बाद से ही मेरी बीवी मेरी माँ का बहुत ख्याल रखती थी और उन्हें अपनी माँ का दर्जा ही देती थी। मगर आज मेरी बीवी का यूं खामोश रहना मुझे खटका रहा था। मुझे लगा कि शायद मेरी माँ को वो बदलिहाजी से जवाब नहीं देना चाहती, इसलिए उनके बोलने पर खामोश है। मैंने कदरे संजीदगी से अपनी बीवी को देखकर कहा कि इस जिद की वजह क्या है? क्या उसे किसी ने कमरे में आने से रोका है या उसे लगता है कि हमने एसी सिर्फ अपने लिए लगवाया है? मेरे सवालात पर वो बौखलाकर मुझे देखने लगी। मेरी माँ बिल्कुल चुप सी हो गई थी। यकीनन उन्हें मेरा पहला जुमला नागवार गुजरा था, मगर उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा और मैं अपनी बीवी की फिक्र में ये बात महसूस ही नहीं कर पाया था। मेरी सवालिया नजरें मुझ पर जमी देखकर मेरी बीवी नजरें चुराने लगी और उल्टे सीधे बहाने गढ़ने लगी। मेरे बार बार उससे पूछने पर मेरी अम्मा ने अचानक ऐसी बात कह दी कि मैं घबरा गया। वो मेरी बीवी से बोली कि अगर तुम्हें हम सबके साथ एक कमरे में सोना बुरा लगता है तो हम दूसरे कमरे में चले जाते हैं। अपनी माँ की बात से मैं परेशान हो गया और मेरी बीवी भी घबराकर उन्हें वजाहतें देने लगी। मगर हैरत की बात यह थी कि वो इतनी परेशान होने के बाद भी कमरे में सोने पर आमादा नहीं हुई थी। मैं अपनी माँ को मनाने की गर्ज से बोला कि ये कमरा या फिर एसी सिर्फ मेरी बीवी का नहीं है। वो अगर नहीं सोना चाहती तो ना सोए, मगर वो लोग यहीं सोएंगे। अम्मा ने खफा नजर मुझ पर डाली और मेरे बार बार माजरत करने पर मुस्कुरा दी। इस दौरान मेरी बीवी उठकर वहां से जा चुकी थी। अम्मा को मनाने के बाद मैं अपनी जगह पर लेटा तो मुझे बार बार अम्मा की बात याद आने लगी। उन्होंने ऐसा क्यों कहा कि मेरी बीवी उन सब की वजह से कमरे में नहीं सोती? मुझे लगा कि शायद ऐसी कोई बात हुई होगी। तभी मेरी माँ ने उसका हवाला दिया। मेरा ख्याल न चाहते हुए भी अपने छोटे भाई की जानिब चला गया था। मेरा भाई भी जवान लड़का था। शायद मेरी बीवी मेरे भाई की वजह से कमरे में सोना मुनासिब नहीं समझती थी। मैं फिक्रमंद होने लगा। मैं दूसरा एसी या इतना ज्यादा बिल नहीं दे सकता था कि बीवी को अपने कमरे में दूसरा एसी लगवा देता।
میں پریشان سا اپنی بیوی کی روٹین دیکھ رہا تھا۔ مجھے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی تھی کہ میری بیوی اور میرے بھائی کی آپس میں کافی دوستی تھی، ان کا ہنسی مذاق بھی چلتا تھا، اور میرا بھائی اکثر میری بہن سے لڑ جھگڑ کر میری بیوی کے ساتھ ہی لگا رہتا تھا۔ میں الجھ کر رہ گیا کہ آخر میری بیوی اے سی والے کمرے میں سب کے ساتھ کیوں نہیں سوتی تھی۔ میں اکثر جب کسی ضروری کال وغیرہ کے لیے کمرے سے نکل کر گیلری کی طرف جاتا، مجھے اکثر دوسرے کمرے سے عجیب عجیب سی آوازیں آتی تھیں۔ میں پہلے تو ان آوازوں پر غور کرنے کی کوشش کرتا، مگر پھر آفس میں مصروفیات بڑھنے کی وجہ سے میں گھر میں کم ٹکتا تھا، اور یوں میرا دھیان ان باتوں سے ہٹ گیا۔ ایک روز میں رات کو دیر سے گھر آیا اور سیدھا اسی مشترکہ کمرے میں پہنچا۔ میری بیوی حسب معمول وہاں موجود نہیں تھی، اور میرا بھائی بھی کمرے سے غائب تھا۔ میں نے کچھ دیر کمرے میں لیٹ کر ریسٹ کیا، پھر چائے کی شدید طلب ہونے پر اٹھ بیٹھا۔ میری ماں اور بہن گہری نیند میں تھی، اس لیے انہیں اٹھانا میں نے مناسب نہیں سمجھا تھا۔ میں کمرے سے نکل کر دوسرے کمرے کی طرف بڑھا تاکہ اپنی بیوی کو چائے کا کہہ سکوں۔ تبھی مجھے کچن میں کھٹپٹ سی محسوس ہوئی، شاید میری بیوی اب بھی کچن میں کام کر رہی تھی۔ میں کچن کی طرف بڑھا تو وہاں سے ہلکی ہلکی باتوں کی آوازیں آنے لگی۔ میں نے حیرت سے آگے بڑھ کر کچن میں جھانکا تو سامنے کا منظر دیکھ کر مجھے جھٹکا لگا تھا۔ سامنے میری بیوی اور میرا بھائی موجود تھے۔ میری بیوی مجھے دیکھ کر بری طرح گھبرا گئی اور جلدی سے اپنی بھیگی آنکھیں صاف کرنے لگی۔ میرا بھائی کیتلی سے گرم گرم سبز چائے نکال کر کپ میں ڈالنے لگا، پھر اپنا ایک کپ اٹھا کر کچن سے نکل گیا۔ میری بیوی مجھ سے پوچھنے لگی کہ اگر میں سبز چائے پینا چاہتا ہوں تو دوسرا کپ میں لے لوں۔ اس کی آواز میں بھی بھاری پن پیدا ہو رہا تھا۔ میں نے نفی میں سر ہلایا اور آگے بڑھ کر اپنے لیے خود چائے بنانے لگا۔ میری بیوی خاموشی سے ایک طرف بیٹھ کر سبز چائے پینے لگی اور میں سوچ میں گم کھڑا تھا۔ میں اس سے پوچھنا چاہتا تھا کہ وہ رات کے اس پہر اگر میرے بھائی کے ساتھ کچن میں اکیلی کھڑی ہو سکتی ہے تو پھر ایک کمرے میں سونے میں کیا قباحت تھی، مگر میں اس سے فی الحال کوئی بات نہیں کر سکا۔ میں تھکا ہوا تھا اور مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میری بیوی کی بھی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا اور آنکھیں بھی سرخ اور بھیگ رہی تھیں۔ اگر وہ ٹھیک نہیں تھی تو اس وقت کچن میں میرے بھائی کے ساتھ کیوں موجود تھی؟ اس سے کیا مسئلہ تھا؟ مگر میں اس وقت اتنا تھکا ہوا تھا کہ چاہ کر بھی اس سے نہ کچھ پوچھا نہ بات کی، اور جب میں چائے بن جانے پر سوچوں سے نکلا تو چونک گیا۔ میری بیوی وہاں سے جا چکی تھی۔ میں بھی سر جھٹک کر چائے پینے لگا اور پھر جا کر سو گیا۔ اس بات کو کچھ دن گزر گئے تھے، میرے دماغ سے یہ بات نہیں نکل رہی تھی۔ میں الجھ رہا تھا اور اپنی بیوی سے سب کے سامنے کمرے میں نہ سونے کی وجہ جاننا چاہتا تھا، مگر مصروفیات میں یہ بات ممکن نہیں ہو سکی۔ اور یوں ایک روز میں جب گھر میں آرام کر رہا تھا، اچانک بجلی چلی گئی۔ اس روز موسم کافی اچھا ہو رہا تھا، باہر ہلکی ہلکی بوندا باندی ہو رہی تھی، اسی لیے گھر والوں کی نیند پر کوئی فرق نہیں پڑا تھا، مگر مجھے حفصہ محسوس ہونے لگا۔ میں کمرے سے نکلا تو سامنے ہمارے کمرے کا دروازہ پوری طرح سے بند تھا۔ مجھے اپنی بیوی کی بے وقوفی پر اب غصہ آنے لگا تھا۔ باہر اتنا اچھا موسم تھا اور وہ کمرہ بند کیے پڑی تھی۔ مجھے اپنی ماں کی بات یاد آئی کہ تمہاری بیوی حیران کر دیتی ہے، اسے آخر گرمی کیوں نہیں لگتی، یہ اچھے موسموں میں بھی کمرہ بند کیے پڑی رہتی ہے۔ میں قدم بڑھا کر اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا اور دروازہ ایک جھٹکے سے کھول دیا۔ میری بیوی ہڑبڑا کر سیدھی ہوتی ہوئی دروازے کی سمت دیکھنے لگی۔ میرے ہاتھ میں موبائل تھا جس کی ٹارچ کی روشنی میں سامنے کا منظر دیکھ کر ہکا بکا رہ گیا تھا۔ میری بیوی گھبرائی ہوئی سی چادر میں سمٹ گئی اور مجھے لگا میں اپنے قدموں پر کھڑا نہیں ہو پاؤں گا۔ میری بیوی کی حالت بہت خراب ہو رہی تھی، وہ بند کمرے میں موٹی چادر میں دبکی پسینہ پسینہ ہو رہی تھی اور اس کا چہرہ اتنا سرخ تھا کہ جیسے آگ کو چھو لیا گیا ہو۔ وہ پانی سے بھری آنکھیں مجھ پر ٹکائے ہوئی تھی۔ میں نے آگے بڑھ کر اس کی حالت کی وجہ پوچھی تو جو اس نے بتایا وہ مجھے گم سم کر گیا تھا۔ میں جو سمجھتا تھا کہ میں بہت زیادہ پرواہ والا انسان ہوں اور مجھ سے بڑھ کر کوئی احساس والا نہیں، اس روز اپنی لاپرواہی پر خود شرمندہ ہو گیا تھا۔ میری بیوی بتا رہی تھی کہ اسے ٹھنڈی ہواؤں سے الرجی ہے، جس کی وجہ سے سخت گرمیوں میں بھی اسے گرم رہنا پڑتا ہے۔
इसी तरह से वो ठीक रहती है। और अगर उसे जरा सी भी ठंडी हवा लग जाए उसे एलर्जी होने लगती है। और उस वक्त भी वो बंद कमरे में छींक छींक कर पागल हो रही थी और उसकी नाक निहायत सुर्ख और सूज रही थी। मुझे तब अचानक सारी बात समझ आई थी। वो कमरे में बंद रहकर अक्सर ऐसे ही छींक रही होती थी और जब किसी की मौजूदगी महसूस कर लेती तो छींकों की आवाज दबाने की कोशिश करती, जिसकी वजह से उसकी नाक और गला खराश ज़दा हो जाता था। मैं उन आवाजों पर अक्सर चौंक जाता था, मगर कभी मैंने अपनी बीवी से जाकर उसकी हालत नहीं पूछी थी। उसका एसी वाले कमरे में ना सोना मुझे उलझा देता था और इसी उलझन में मैं हर वजह और हर शख्स से गुजरता रहा, मगर मैंने कभी ये नहीं सोचा कि शायद उसे कोई परेशानी हो जिसकी वजह से वो मजबूरन गर्म दोपहरों में दूसरे कमरे में जलती पड़ी रहती है। मुझे याद आया कि उस रात भी मेरी बीवी की ऐसी ही कुछ हालत थी। जब मेरा भाई उसे सब्ज चाय बनाकर दे रहा था, शायद वो भी मेरी बीवी की हालत से वाकिफ था, मगर एक मैं ही अब तक अनजान रहा था। मेरी बीवी ने मेरे पूछने पर भी मुझे कभी कुछ नहीं बताया। मैंने हैरत से ये बात अपनी बीवी से पूछी तो वो शर्मिंदगी से सर झुका गई। शायद कोई वजह थी कि उसने मुझसे अपनी हालत छुपाए रखी। मैंने उठकर पहले उसे दवा दी और नीम गर्म पानी लाकर दिया और जब उसे कुछ आराम आया तो मैंने खफकी से उसे देखा और बोला कि अगर वो मुझे पहले ये बात बता देती तो मैं इलाज करवाता उसका। क्या मैं उसे इतना जालिम या बेहिस इंसान लगता था जो उसकी हालत की परवाह न करता? मेरी बात पर मेरी बीवी ने झिझक कर कहा कि मैंने इसलिए छुपाया ताकि कोई मुझसे खार ना खाए। आप सब मुझसे बचने की कोशिश ना करें कि मैं जरासीम ज़दा हूँ और सबको इस मुश्किल में डाल दूंगी। अपनी बीवी की बात पर मुझे झटका लगा था। मैं उस पर नाराज होने लगा कि वो हमें इतना तंग ज़र्फ और जाहिल समझती थी कि अपनी परेशानी से अकेली लड़ती रही मगर हम पर जाहिर ना की। मेरी बात पर अफसुर्दगी से बोली कि वो अपनी माँ के साथ ऐसा होता देख चुकी है, इसलिए उसे लगा कि वो भी यही सब झेलेगी। तब उसने मुझे अपनी मरहूमा माँ का माजी बताया तो मेरा दिल उदासी से भर गया और मैं गम ज़दा सा बैठा रह गया। वो बता रही थी कि मेरी माँ को भी ऐसे ही एलर्जी की शिकायत रहती थी। वो सारा दिन घर के काम करती और छींकती रहती थी। न उसका इलाज करवाया जाता, न ही वो परहेज कर पाती थी। उल्टा उसका मर्ज बढ़ा तो ससुराल वालों ने उसे बीमार और जरासीम ज़दा कहना शुरू कर दिया। मेरी दादी उनसे उलझन खाने लगी और हर वक्त खफा होती कि मेरी माँ खाने पीने की अशिया पर छींक कर जरासीम फेंकती है। मेरी माँ की मजबूरी थी, वो पानी से भरी आंखें लिए काम करती थी। ससुराल में मौजूद नंदे और खुद उनकी सास काम करने को तैयार ना थी, मगर मेरी माँ पर तनकीद करती रहती थी, जिसका हल ये निकाला कि मेरे बाप ने मेरी माँ को सख्ती से अपने मुंह पर कपड़ा लपेटकर रखने की हिदायत दी ताकि जरासीम खाने की चीजों तक ना पहुँचे। हर वक्त चेहरे पर कपड़ा लपेट कर रखने की वजह से मेरी माँ का चेहरा गर्मी दानों से भरा रहता और वो शदीद परेशानी का शिकार रहती थी। घर के काम करने के बाद उन्हें किसी के साथ बैठने की इजाजत नहीं थी। वो अकेली पड़ी रहती और जहाँ वो जाती सब वहाँ से उठकर चले जाते कि उसकी बीमारी हमें भी लग जाएगी। शादी ब्याह या मिलना जुलना होता तो तब भी मेरी माँ को एक साइड पर कर दिया जाता कि इसकी वजह से सबका मिजाज खराब ना हो जाए। मेरी माँ की एलर्जी शदीद किस्म की होती जा रही थी। छींकते रहने से उनका गला खराशों से भर गया और उनका खाना पीना मुहाल होता जा रहा था। उन्होंने जब मेरे बाप से दरख्वास्त की कि उनका इलाज करवाया जाए या दवा लाकर दी जाए तो मेरा बाप गुस्से होने लगता और लड़ने लगता कि तुम जैसी बीमार औरत से शादी करके मैं जलील हो गया हूँ और लोगों से तुम्हें मिलवाने के काबिल भी नहीं रहा। मेरी माँ के दानों से भरे चेहरे से उलझन खाकर सब नागवारी से रुख फेर लिया करते थे। घर में किसी को भी कभी नजला या जुकाम होता उसका इल्जाम मेरी माँ पर धर दिया जाता था कि यही सबको बीमार कर रही है। गर्म पानी पी पी कर मेरी माँ का जिस्म हर वक्त तपिश में मुब्तला रहने लगा। वो छुप छुप कर अपनी सास और नंदों की जुकाम वाली दवाएं उठाकर खाती ताकि उन्हें आराम आ सके। मसला बढ़ते बढ़ते उनके दिमाग तक जा पहुंचा था। उनका दिमाग कमजोरी में मुब्तला होने लगा और बिनाई मुतासिर होने लगी। ऐसे ही उल्टे सीधे इलाज करने की वजह से एक रोज मेरी माँ ने गलत दवा ले ली
جس کی وجہ سے ان کی حالت نہایت نازک ہو گئی۔ پہلے تو ان کی حالت کو ڈرامہ سمجھ کر نظر انداز کیا گیا، کیونکہ اس روز گھر میں بڑی پھپھو اور ان کے سسرال والوں کی دعوت تھی۔ میری دادی غصہ ہونے لگی کہ میری ماں کام سے بچنے کے لیے ایسا کر رہی ہیں، مگر جب میری ماں اسی حالت میں پڑی رہی تو بے حسی کی حد کرتے ہوئے میری دادی اور چھوٹی پھپھو نے مجھے ساتھ لگا کر خود مہمانوں کے لیے کھانا بنانے لگی اور ساتھ ساتھ میری ماں کو بھی باتیں سنانے لگی۔ میں سمجھدار تھی اور اپنی ماں کی حالت سے بخوبی واقف تھی۔ میرا دل ان کی حالت پر خون کے آنسو رو رہا تھا۔ مجھے بھی اپنی ماں کی طرح کبھی کبھی الرجی کی شکایت ہو جاتی تھی، مگر مجھے ہر بار دادی دوا دے کر ٹھیک کر دیتی اور میں وہ دوا کھوج کھوج کر تھک جاتی، مگر مجھے کچھ سمجھ نہ آتی تھی کہ آخر وہ کون سی دوا تھی جس سے میری دادی میرا علاج کرتی تھی۔ میں وہ دوا جان کر اپنی ماں کا علاج کرنا چاہتی تھی، مگر میں ناکام رہی۔ اس روز مہمان آئے تو پورا گھر مہمانوں کے ساتھ لگا ہنستا کھلکھلاتا رہا اور میں اپنی ماں کے پاس بیٹھی روتی رہی تھی، کیونکہ میری ماں اب بالکل بے ہوش ہو چکی تھی۔ میرا باپ کام سے لوٹا تو کافی دیر ہو چکی تھی۔ میں نے اپنے باپ کی منتیں کرتے ہوئے ان کے سامنے ہاتھ جوڑ لیے کہ میری ماں کا علاج کروائیں تاکہ وہ بچ جائیں۔ میرا باپ ضد ہو کر مجھے تسلی دیتا، میری ماں کو ہسپتال لے گیا اور میں گھر بیٹھ کر دعائیں کرتی رہی۔ مجھے خوف تھا میری ماں کو کچھ ہو نہ جائے۔ میری دادی مجھے تسلیاں دیتی، یہی بولتی رہی کہ میری ماں نے ڈرامہ کیا ہے، وہ جب آئے گی تو بالکل ٹھیک ہوگی۔ وہ مجھے کھانا کھانے کے لیے آمادہ کر رہی تھی، مگر میرے حلق سے نوالا نہیں اتر رہا تھا۔ میں جانتی تھی میری ماں کام سے بچنے کے ڈرامے نہیں کرتی تھی۔ وہ اتنی مشکل کا شکار رہی، تب بھی آنسوؤں بھری آنکھوں کے ساتھ کام کرتی رہتی تھی، اور جب میں اپنی دادی اور پھپھیوں پر غصہ ہونے لگتی تو میری ماں مسکرا کر مجھے کہتی تھی کہ سسرال والے ایسے ہی ہوتے ہیں، ساس اگر ماں بن جائے تو پھر اسے ساس کون مانے گا۔ یہ بات مجھے سسرال نامی گھرانے سے بہت ڈراتی تھی۔ میں سارا وقت ڈرتی رہی اور میرا خوف سچ ثابت ہوا۔ میرا باپ جب واپس لوٹا تو ساتھ ایمبولینس میں میری ماں کی لاش تھی۔ وہ اپنی ایک عام سی الرجی سے لڑ لڑ کر مر چکی تھی۔ میری چیخوں سے پورا گھر گونج اٹھا تھا۔ میری دادی اور پھپھیاں پہلی بار چپ سی ہو گئی تھی۔ میں تڑپ تڑپ کر چیخ رہی تھی۔ مجھے اپنی ماں کی موت سے زیادہ اس بات کا غم تھا کہ وہ صرف ایک بیماری کی وجہ سے ساری عمر ذلیل ہوئی، اس کی قدر نہیں کی گئی، اور وہ تب ہسپتال پہنچی جب مر چکی تھی۔ میرا باپ سامنے آیا تو میں نے ان کا گریبان پکڑ لیا۔ میں نے چیخ کر کہا کہ وہ ساری زندگی میری ماں کو تنگ ہوتا دیکھتے رہے اور ان کے بنائے کھانے کھاتے رہے، مگر کبھی علاج کروانے کی کوشش نہیں کی۔ میں سوال کر رہی تھی کہ ماں بہنوں کا خیال رکھنے والے مرد اپنی بیویوں کے لیے ایسے پتھر دل کیوں ہو جاتے ہیں؟ کیا بیوی انسان نہیں ہوتی، یا پھر وہ زر خرید غلام یا بے جان گڑیا ہوتی ہے جسے بدترین حال میں رکھ کر صرف اپنا کام نکلوایا جاتا ہے؟ میں نے مہمانوں کا لحاظ بھی نہیں کیا تھا۔ ماں کی ایسی موت نے میرے حواس چھین لیے تھے۔ میرے الفاظ پر لوگ متوجہ ہونے لگے تو میری دادی اور پھپھی کھینچ کر مجھے ایک کمرے میں لے گئی اور سب سے کہنے لگی کہ ماں کی موت نے مجھے پاگل کر دیا ہے، اور یہی سچ تھا، میں پاگل ہو چکی تھی۔ ماں کے جنازے اور کل 40ویں کے بعد بھی میں ہر وقت ایسی باتیں کرتی اور چیختی چلاتی تھی۔ پھر رفتہ رفتہ میرے غم نے گم سم سا کر دیا تھا۔ میں ایک کونے میں چپ چاپ بیٹھی رہتی تھی۔ میری الرجی بھی اب بڑھتی جا رہی تھی۔ میرے باپ نے پریشانی سے میرا علاج کروانے کی کوشش کی تو میں نے صاف انکار کر دیا اور ان سے بولی کہ میں اپنی ماں جیسی زندگی گزارنا چاہتی ہوں، تاکہ انہیں احساس ہو کہ بیٹیوں پر گزرے تو کیسا لگتا ہے، اور بیوی بھی کسی کی بیٹی ہوتی ہے۔ میرے گھر والے میری ضد اور پاگل پن سے تنگ آ گئے تھے اور پہلی فرصت میں اچھا سا رشتہ ڈھونڈ کر کم عمری میں ہی مجھے بیاہ دیا۔ میرا باپ جب میں اکثر میکے جاؤں تو فکر سے سوال کرتا ہے کہ سب میرا خیال رکھتے ہیں یا نہیں۔ شادی کے بعد میری سوچ اپنی ماں والی تھی کہ سسرال برا ہوتا ہے، مگر یہاں جب ساس نے ماں جیسا پیار دیا اور نند بہن کی طرح باتیں کرتی اور خیال رکھتی، دیور بھائیوں کی طرح فکر ظاہر کرتا، تو میری سوچ بدلنے لگی۔ میرا نصیب اپنی ماں سے الگ تھا، مگر اب بھی مجھے خوف تھا کہ شاید سب اس لیے اچھے ہیں کہ میری الرجی کے بارے میں نہیں جانتے۔ مجھے ڈر لگتا تھا کہ اگر میری الرجی کی بات کھلی
تو मेरी माँ की तरह मुझे भी सबसे अलग थलग कर दिया जाएगा। मेरी बीवी अपनी रोदात सुनाकर अफसुर्दगी से सर झुका गई थी। मेरी आंखें अपनी सास के हाल पर नम हो गईं। मुझे अपने घर वालों पर फख्र होने लगा। मेरे भाई को जब मेरी बीवी की हालत का पता चला तो वो उसका ख्याल रखने लगा था और दवा भी लाकर देता, और मेरी बीवी के खौफ पर उसने हम सबके सामने कोई बात नहीं की थी। मैं अपनी बीवी को डॉक्टर के पास ले गया। मेरी माँ और बहन को पता चला तो वो भी मेरी बीवी का ख्याल रखने लगे और पहले से बढ़कर तवज्जो देने लगे। ठंडी हवाओं के चलते ही मेरी माँ को पहली फिक्र मेरी बीवी की होने लगती थी। मुझे खुशी थी कि हम बीमारी को जुर्म नहीं समझते। हमें अपने इर्द गिर्द ऐसे बहुत से लोग मिलते हैं जो अंदर ही अंदर सहने के आदी होते हैं। चाहे रवैये हों या तकालीफ, वो किसी को खबर नहीं होने देते, और खबर हो जाए तो उन पर जिंदगी तंग कर दी जाती है। मेरी दरख्वास्त है कि खुदारा अपनों को तकलीफ से बचाएं और उनका ख्याल रखें। उनकी बीमारी को उनका जुर्म ना बनाएं। वो तो पहले ही तकलीफ से गुजर रहे होते हैं, उस पर हमारे रवैये उन्हें बेमौत मार देते हैं।